Assalamu alaikum and a very warm welcome to all of you. I'm Tahira Javed. I'm a consultant psychologist and a hypnotherapist. I've been practicing in Rawalpindi in Islamabad for past 10 years now. This video is brought to you by Pehchan Clinic, which aims to provide mental health consultancies online and in clinic both. It also intends to provide mental health awareness and help destigmatize the concerns related to mental health by providing online resources and by holding focus group discussions and workshops. I'm also affiliated with Institute of Medical Rehabilitation and Integrated Health Services Children and Family Hospital Islamabad. This month we would be talking about depression, bullying and positive thinking. We would be linking all these three because in our practice we have noticed that sometimes depression is caused by bullying and it can be coped up by enhancing and building up the habit of positive thinking. So, like and subscribe to our channel and click the notification bell to stay checked in with your mental health, and our social media handles would be linked in the description box below. So let's see what do we have for you in the current video. एक दफ़ा एक जगह पर एक गांव में दो लोग थे. उन दोनों लोगों के पास अपने अपने आइडियाज़ थे अपने आप को ग्रो करवाने के लिए, बिजनेस एस्टैब्लिश करने के लिए. दोनों ने अपने आइडियाज़ एक दूसरे से शेयर किए. अब जो पर्सन ए था उसके जो आइडियाज़ थे वो बहुत डिफरेंट थे, क्योंकि वो हमेशा से बहुत डिफरेंट सोचता था. वो नॉवल आइडियाज़ के साथ आता था, ग्रोथ माइंडसेट वाला था. सो उसने जब अपने आइडियाज़ प्रेजेंट किए तो जो पर्सन बी था उसको उसके आइडियाज़ बड़े अजीब से लगे कि यार ये कैसी बातें कर रहा है, इस तरह तो कभी नहीं हो सकता. उसने बहुत डिस्करेज किया और उसने इंसिस्ट किया कि जो पर्सन बी के अपने आइडियाज़ हैं उसी के ऊपर दोनों मिलके काम करें. लेकिन पर्सन ए क्योंकि बहुत डिफरेंट सोचने वाला था, उसने कहा कि चलो एक काम करते हैं, आप अपने आइडियाज़ के साथ प्रोग्रेस करो, मैं अपने आइडियाज़ के ऊपर काम करता हूँ, लेट्स सी के हम क्या कर सकते हैं. सो दोनों ने अपने आइडियाज़ के ऊपर काम शुरू कर दिया. द पर्सन ए उसने आहिस्ता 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 बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस करना शुरू कर दी, डिस्पाइट द फैक्ट कि जो पर्सन बी है वो थ्रू आउट उसको डिस्करेज कर रहा होता था कि नहीं, ये जो तुम सोच रहे हो ये गलत सोच रहे हो, ऐसा नहीं होता, तुम्हारे आइडियाज़ अच्छे नहीं हैं, तुम जो है वो अचीव नहीं कर पाओगे, तुम्हें मेरे साथ ही ज्वाइन कर लेना चाहिए एंड स्टफ लाइक दैट. लेकिन फिर भी वो पर्सन ए जो है वो अपने आइडियाज़ पे स्टिक करके बहुत फोकस के साथ अपने काम पे चलता रहा. जो आइडियाज़ थे, जो प्लान्स उसने बनाए थे वो उन्हीं पे रहा. पर्सन बी जो है वो भी अपने आइडियाज़ पे काम कर रहा था, लेकिन समहाउ और द अदर वो उतना प्रोग्रेस नहीं कर पा रहा था जितना पर्सन ए कर रहा था. अब पर्सन बी को ये फील हो रहा था कि यार ये तो ज़्यादा आगे जाता जा रहा है, तो वो और डिस्करेज करता था उसको, क्योंकि उसको लगता था कि मैं नहीं आगे जा रहा तो ये क्यों जा रहा है. तो वो और ज़्यादा उसके बारे में बातें करता था, उसको नेगेटिव कमेंट्स देता था. स्लोली एंड ग्रेजुअली जब पर्सन ने बहुत ज़्यादा इस्टेब्लिश हो गया, उसके काम में बहुत ज़्यादा ग्रो करना शुरू कर दिया, तो पर्सन बी ने ना सिर्फ अब इसको बातें करनी शुरू कर दी, स्लोली इसके बारे में र्यूमर्स फैलाने शुरू कर दिए, बहुत सारी नेगेटिव बातें शुरू कर दी. इसको पर्सनल अटैक्स करता था. लेट्स सपोज कभी उसकी हाइट पे बात करता था, कभी कम्प्लेक्शन पे बात करता था, कभी रेस पे बात करना शुरू हो जाता था, कभी उसकी फैमिली के बारे में लोगों को गलत बातें कहता था, कभी इसके बारे में लोगों को गलत बातें करता था. इवेंचुअली होना ये शुरू हो गया कि एक पर्सन ए ने उन बातों पे थोड़ा सा आहिस्ता आहिस्ता कहीं ना कहीं इंटरनली बिलीव करना शुरू कर दिया. उसको लगना शुरू हो गया कि ये शायद ठीक ही कह रहा है, मेरे अंदर इतनी क्वालिटीज़ नहीं होंगी, मुझे वैसे ही लग रहा है कि मेरे अंदर क्वालिटीज़ हैं, और ये इतना जो कॉन्फिडेंटली बोल रहा है तो ये ठीक कह रहा होगा. सो मच सो कि लोगों ने, क्योंकि ये पर्सन बी वॉज स्प्रेडिंग थिंग्स अबाउट नेगेटिव कमेंट्स एंड नेगेटिव थिंग्स अबाउट पर्सन ए टू पीपल एज वेल, तो लोगों ने भी आहिस्ता आहिस्ता उसकी बात पे यकीन करना शुरू कर दिया. अब उसकी वजह से पर्सन ए के सोशल रिलेशंस ख़राब होने शुरू हो गए, उसके फैमिली रिलेशंस ख़राब होने लग गए, वो उसकी हेल्थ डिटेरियोरेट करना शुरू हो गई, हेल्थ की वजह से उसका काम अफेक्ट होना शुरू हो गया. आहिस्ता आहिस्ता उसके काम पे जो प्रोग्रेस थी वो स्लो होना शुरू हो गई. इसी उसमें ये बहुत परेशान था अपने बिजनेस के लिए, अपनी हेल्थ के लिए, तो पर्सन ए को एक और फ्रेंड मिला.
उसने इससे कहा कि तुम इतनी अच्छी प्रोग्रेस कर रहे थे तो क्या हो गया, तुमने एकदम से इस तरह की स्टेट में क्यों चले गए हो कि तुम्हारे सारे काम पे भी इफेक्ट हो रहा है, तुम्हारे मूड पे भी बड़ा इफेक्ट देखा है हमने, तुम बड़े उदास उदास से रहते हो, मिलना जुलना छोड़ दिया है, तो क्या वजह है, क्यों आइसोलेट होते जा रहे हो। तुम्हारी फैमिली से भी बात हुई थी, वो भी बता रही थी कि तुम बड़े परेशान रहते हो, लेकिन बात नहीं करते, खोए खोए से रहते हो, गुस्सा भी ज़्यादा करने लग गए हो, तुम्हारी सेहत भी ख़राब हो रही है, तो क्या हुआ है तुम्हें। उसने शेयर किया, उसने कहा कि देखो मैं बड़ा परेशान हूँ क्योंकि मुझे लगता है कि मैं नहीं कर सकता। उसने अपने वो नेगेटिव जो थॉट्स चल रहे थे जिसमें वो बता रहा, उसने अपने फ्रेंड से शेयर किया कि मुझे लगता है मैं इनकॉम्पिटेंट हूँ, मेरे आइडियाज़ अच्छे नहीं हैं, मेरा बिजनेस अच्छा नहीं होगा, मैं फैमिली के लिए अच्छा नहीं हूँ, मेरा जो फिजिकल स्ट्रक्चर है वो भी अच्छा नहीं है। उसने वो सब नेगेटिव थॉट्स अपने फ्रेंड से शेयर किए। इस फ्रेंड ने उसको कहा कि देखो तुम्हारे जो एविडेंसेस हैं वो सब इसके अगेंस्ट हैं, तुम्हारे बिजनेस आइडियाज़ बहुत अच्छे हैं, तुम बहुत अच्छा काम कर रहे हो, सारी चीज़ें, तुम्हारे जो सोशल रिलेशंस हैं, तुम्हारी फैमिली, सब कुछ बहुत अच्छा था, लेकिन ये अचानक तुम्हारे डिटोरेशन जो आई है ये सिर्फ उस बंदे की वजह से आई है जो तुम्हें डिस्करेज कर रहा है, तो तुम्हें उसके अगेंस्ट कंप्लेन करनी चाहिए। उसने कहा मैं कैसे कंप्लेन करूँ उसके अगेंस्ट, उससे क्या होगा। उसने कहा तुम कंप्लेन तो करो। फिर उसने कंप्लेन की, केस फाइल हो गया पर्सन बी के अगेंस्ट जो कि नेगेटिव र्यूमर्स वगैरह स्प्रेड कर रहा था, उसके अगेंस्ट उन्होंने कंप्लेन फाइल की। जब हियरिंग स्टार्ट हुई तो जज ने ये पूरी बात जब सुनी तो उसने पर्सन बी से कहा, पर्सन बी ने कहा देखें जी, मेरे जो वर्ड्स हैं या अगर मैंने कुछ कहा भी है, नंबर वन वो प्रूव करके दे, नंबर टू उससे क्या फर्क पड़ता है, वर्ड्स तो वर्ड्स होते हैं, अगर मैंने कह भी दिया है तो अगर उसकी एबिलिटी है तो उसकी चीज़ों पर फर्क तो नहीं आना चाहिए। अब उसका अगर बिजनेस खराब हो, मेरा क्या कसूर है, मैंने तो ऐसी कोई बात नहीं की है। सो जब जज ने उसकी ये पूरी बात सुनी तो उसने ये कहा, जज ने, कि ऐसा करते हैं कि आप एक पेपर पे ये सारी नेगेटिव बातें जो आप करते रहे हैं वो सब पेपर पे लिखें, उस पेपर को बहुत छोटे छोटे पीसेस में ब्रेक कर दें, और वो पीसेस लेकर आपने ये करना है कि जब अभी आप कोर्ट रूम से जाएंगे तो आपने रास्ते में वो पेपर फेंकते हुए जाना है, उसके जो छोटे पीसेस हैं, और जब आप वापस आएंगे नेक्स्ट वीक नेक्स्ट हियरिंग पे तो आप वो सारे पेपर के पीसेस वापस लेकर आएंगे और हम इस केस को वहाँ से आगे कंटिन्यू करेंगे। उसने ऐसे ही किया, उसने बहुत सारी नेगेटिव बातें लिखी और पेपर को पीसेस में फाड़ दिया, और उसके बाद जाते हुए उसने सारे पीसेस जो हैं वो रास्ते में फैला दिए। 1 वीक लेटर जब हियरिंग दोबारा हुई, वो बंदा जो पर्सन बी है जो र्यूमर स्प्रेड कर रहा था वो आया, बाकी सब लोग भी कोर्ट रूम में आए। जज ने पूछा कि जी आप वो पीसेस मुझे दे दें, तो ही वाज लाइक आप कैसी बातें कर रहे हैं, ऐसे कैसे हो सकता है, वो तो हवा से इधर उधर उड़ गए हैं, अब मैं कैसे जो है वो आपको वो पीसेस ला के दूँ। सो जज ने तब उस बंदे से कहा कि इसी तरह जो वर्ड्स तुमने स्प्रेड किए थे वो भी हवा में हर जगह फैल गए, उन्होंने इसकी लाइफ को अफेक्ट किया। अब क्योंकि वो वर्ड्स थे और वो हवा में स्प्रेड हो चुके हैं तो वो तुम्हें वापस ला के नहीं दे सकता कि वो प्रूव करे कि तुमने क्या कुछ कहा है। यू नो इट योर सेल्फ, तुमने वो सब नेगेटिव बातें उस पेपर पे लिखी थी जो तुम इसके बारे में कहते जा रहे थे। सो वो बातें, वो सब वर्ड्स इस बंदे के पास नहीं है कि ये तुम्हें प्रूव कर सके। सेकेंडली, उसकी वजह से जो उसके रिलेशंस और सब चीज़ें अफेक्ट हुई हैं वो तुम्हारे नेगेटिव कमेंट्स की, तुम्हारे जो बुली किया है तुमने उसकी वजह से हुआ। तब इस बंदे को रियलाइज़ हुआ कि ये वाकई सही कह रहे हैं, मैंने इसके बारे में जितनी बातें की हैं वही सारी बातें अब आहिस्ता आहिस्ता सही हो रही हैं। सो ये बंदा, ये पर्सन बी ए के पास गया, इसने अपोलोजाइज भी किया और तब उसने उसको शेयर किया। पर्सन ए ने उससे पूछा कि तुमने ऐसा वैसे किया क्यों था। सो द पर्सन बी गोज लाइक कि देखो मैं भी काम करना चाहता था, तुम भी करना चाहते थे, लेकिन तुम्हारे आइडियाज डिफरेंट थे, मैं वो कर नहीं सकता था। तो जब मैं कर नहीं सकता था तो मुझे बहुत इनसिक्योर फील हुआ कि यार ये तो तुम तो अचीव कर लोगे, तुम तो बहुत डिफरेंट हो। तो मैंने उसी चीज़ के लिए, क्योंकि मैं अचीव नहीं कर सकता था और मुझे समझ नहीं आई, तो मैंने तुम्हें डिस्करेज करना शुरू कर दिया क्योंकि यू वर डिफरेंट। एंड बिकॉज ऑफ दैट डिफरेंस जब तुम आगे बढ़ना शुरू हो गए तो मैं इनसिक्योर हुआ, उस इनसिक्योरिटी से मुझे जेलसी फील होना शुरू हो गई, और जो मेरे आइडियाज़ ऑफ बिजनेस थे उनके लिए मुझे रिजेक्शन देखनी पड़ी। तो स्लोली मैंने उस चीज़ को इतना फील किया, इतना ज़्यादा मैं उससे परेशान हुआ कि मैंने तुम्हारे अगेंस्ट चीज़ें शुरू कर दी ताकि तुम भी प्रोग्रेस ना कर सको। लेकिन ड्यूरिंग दैट टाइम मुझे ये रियलाइज़ ही नहीं हुआ कि मैं किस तरह तुम्हारी लाइफ को अफेक्ट कर रहा हूँ, अंटिल जज साहब ने ये बात की कि इन वर्ड्स की वजह से तुम्हारी लाइफ कितनी अफेक्ट हुई है।
اینڈ دین دس پرسن بی واز لائک کہ لائک اف یو کین شیئر کہ تمہارے مطلب میری ان باتوں سے تمہیں کس طرح سے ایک افیکٹ شروع ہو گیا, تم تو اتنا اچھا کام کر رہے تھے, یو ور سو کانفیڈنٹ. دین دا پرسن اے ٹولڈ کہ جب تم یہ باتیں کر رہے تھے تو شروع میں آئی واز ویری کانفیڈنٹ, مجھے تھا کہ نہیں میں ایم ڈفرنٹ اینڈ آئی کین ڈو اٹ, میں نے بہت ساری چیزیں پہلے بھی کی تھیں, سو میرا کانفیڈنس لیول بہت اچھا تھا. بٹ سلولی جب ریپیٹڈلی تم یہ باتیں کہتے جا رہے تھے تو کہیں نہ کہیں وہ سارا دن میرے دماغ میں چلنا شروع ہو گئی. میری ساری جو انٹرنل پازیٹیوٹی تھی, میرے جو ایک کانفیڈنس تھا, میری جو سیلف اسٹیم کی تھی, وہ ساری آہستہ آہستہ ڈیٹیوریٹ ہونا شروع ہو گئی. مجھے لگا کہ تم ٹھیک کہہ رہے ہوگے. میں پورا دن یہی سوچتا رہتا تھا کہ میرے اندر کوئی نہ کوئی غلطی تو میں کر رہا ہوں گا, تبھی جو ہے میرے بارے میں ایسی بات ہو رہی ہے, میں کر نہیں پاؤں گا. مجھے اپنے اوپر کانفیڈنس ختم ہونا شروع ہو گیا, مجھے اپنی ایبلٹیز پہ ڈاؤٹ ہونا شروع ہو گیا. میں سارا دن یہی سوچتا تھا کہ نہیں مجھ سے نہیں ہو سکے گا, نہیں ہو سکے گا. پھر مجھے آہستہ آہستہ لگنا شروع ہو گیا کہ میرے سوشل ریلیشنز بھی ٹھیک نہیں ہیں, مجھے وہاں ڈاؤٹس آنے شروع ہو گئے. پھر مجھے آہستہ آہستہ اپنی فیملی کے بارے میں ہونا شروع ہو گیا کہ میں ان کے لیے بھی اچھا نہیں ہوں, میں جتنا مرضی کر لوں آئی ایم ناٹ ورتھ اٹ, یہ لوگ بہت اچھے ہیں. سیلف ورتھ پہ ڈاؤٹ آ گئے. پھر اپنی ایبلٹیز کے ساتھ ساتھ اپنی باقی ہیلتھ کے اوپر بھی شروع ہو گیا. اس کی وجہ سے میں اتنا ڈپریس, اتنا لو فیل کرنا شروع ہو گیا. سو دس پرسن اے ایکچولی ایکسپلینڈ کہ اس پورے پروسیس میں اس کی انٹرنل بہت ساری پازیٹیوٹی کو اس نیگیٹو بولنگ بیہیویئر نے کھا لیا. اور وکٹم جو اس سارے پروسیسز سے جنرلی بولنگ کے جو وکٹمز ہوتے ہیں, جو گزر رہے ہوتے ہیں اس سارے پروسیس سے, ان کے ساتھ ایسا ہی ہو رہا ہوتا ہے. وہ ایک لیول تک تو ساری چیزوں کو برداشت کر رہے ہوتے ہیں, لیکن بعد میں ان کی ساری پازیٹیوٹی اتنے آؤٹر نیگیٹیوٹی کی وجہ سے ختم ہونا شروع ہو جاتی ہے. وہ آہستہ آہستہ اسی نیگیٹو مائنڈ سیٹ میں جانا شروع ہو جاتے ہیں جو اس کے بارے میں کہا جا رہا ہوتا ہے. اور جو بلی ہے وہ اس لیے بھی بلی کر رہے ہوتے ہیں کیونکہ وہ انسیکیور ہو رہے ہوتے ہیں, جیسے کہ پرسن بی ہو رہا تھا. انسیکیورٹی, جیلسی, ریجیکشن, کوئی ڈفرینٹ ہو, ہم اس جیسا نہ بن سکتے ہوں تو ہم اس کی انہی پوائنٹس کو ٹارگٹ کرنا شروع ہو جاتے ہیں تاکہ ہم اس جیسے بن تو نہیں سکتے لیکن ہم اس کو بھی ڈسکریج کر دیں. اسی طرح بولنگ جو ہے وہ ہمارے سوشل ریلیشنز کو کیونکہ خراب کرتی ہے, ہم آئسولیٹ ہو جاتے ہیں, تو اس کی وجہ سے بھی ہماری پازیٹیوٹی جہاں سے ہمیں سپورٹ ملنی تھی وہ ختم ہو جاتی ہے. ہم اکیلے ہوتے ہیں, اکیلے بیٹھ کے ہم سارا وقت صرف وہی چیزیں سوچتے ہیں انسٹیڈ کہ ہم اپنے آپ کو بوسٹ کریں, انکریج کریں. ہمارے پوری کی پوری پازیٹیو مائنڈ سیٹ خراب ہو جاتے. دیکھیں اب اگر میں اکیلی بیٹھ گئی ہوں, میرے سب ریلیشنز خراب ہو گئے اور میں تھرو آؤٹ یہ سوچنا شروع ہو گئی ہوں, تو ایکچولی میں کیا کر رہی ہوں, ہر انسان کے اندر دو ولف ہوتے ہیں. اب وہ ایک وائٹ ولف ہوتا ہے, ایک بلیک ولف ہوتا ہے. وائٹ ہمیشہ پازیٹیو فیڈ پہ چلتا ہے, وہ پازیٹیوٹی کی طرف ہوتا ہے, پازیٹیو تھنکنگ کو انڈیکیٹ کرتا ہے. بلیک والا کی جو فیڈ ہے بلیک ولف کی, وہ نیگیٹو تھاٹس ہیں, وہ نیگیٹو تھنکنگ کو ریپرزینٹ کرتا ہے. اب جب میں اکیلی بیٹھ جاتی ہوں اور اس کے بعد میں بولی کی وکٹم بھی ہوں اور میں وہی سب نیگیٹیوٹیز کے بارے میں سوچ رہی ہوں, تو بیسیکلی میں بلیک والے ولف کو فیڈ کرتی جا رہی ہوں. وہ بڑا ہوتا جا رہا ہے, تھرو آؤٹ نیگیٹو تھنکنگ کی طرف جا رہا ہے, اور میرے پازیٹیو والے وائٹ ولف کو کھاتا جا رہا ہے, اس کو چھوٹا کرتا جا رہا ہے کیونکہ اس کو تو فیڈ ہی نہیں مل رہی. ہمیں اگر اس چیز سے نکلنا ہے, اس نیگیٹو مائنڈ سیٹ جو اتنا بڑا ہوتا جا رہا ہے ہمارے فیڈ کرنے سے, ہمیں اس کو اگر روکنا ہے تو ہمیں وائٹ والے کو فیڈ کرنا ہوگا. کیونکہ بلیک والا اگر وائٹ کی فیڈ کھاتا جائے گا اور صرف نیگیٹو سوچتا رہے گا تو وائٹ آہستہ آہستہ مر جائے گا. ہمیں اسے مرنے نہیں دینا, ہمیں اس کو بلیک کی فیڈ روک کے وائٹ کو دوبارہ سے بڑا کرنا ہوگا. تبھی ہم بولنگ کے افیکٹ سے بھی نکل سکتے ہیں اور اپنے پازیٹیو مائنڈ سیٹ کو سیف اور سیکیور بھی کر سکتے ہیں. اس پورے پروسیس میں جو چیز ہم بھول جاتے ہیں وہ یہ ہوتی ہے کہ ایک اور ایلیمنٹ جس کی وجہ سے ہمارا پازیٹیو مائنڈ سیٹ خراب ہو رہا ہوتا ہے اس نیگیٹو تھنکنگ پیٹرن سے, وہ یہ کہ ہمارا مائنڈ جو ہم سوچتے ہیں اس کو ایز اٹ از اے پارٹ آف مائنڈ جو کہ ریلیٹ کرتا ہے ہمارے ریسورسز سے, جس کے پاس ہمارے اسکلز ہیں, جس کے پاس ہماری ایبلٹیز ہیں, وہ پارٹ آف مائنڈ بلیو کرتا ہے ان تھاٹس کو جو ہم اپنے بارے میں کہہ رہے ہوتے ہیں. اگر ہم اپنے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے کانفیڈنس نہیں ہے, میں نہیں کر سکتی, میرے اندر ایبلٹی نہیں ہے, تو میرا وہ پارٹ آف مائنڈ جس نے مجھے ایبلٹی دینی ہے, جس نے مجھے ریسورسفل کرنا ہے, وہ سم ہاؤ اور دی ادر میری ہی بات پہ بلیو کر کے وہ سب ریسورسز روک لیتا ہے
اور وہ مجھے وہ ایبلٹیز پرووائڈ ہی نہیں کرتا جس کی وجہ سے میں کوئی کام اکمپلش کر سکتی ہوں. اگر میں اس کے بجائے پازیٹیو سوچتی ہوں کہ نہیں آئی کین ڈو اٹ, آئی ڈو ہیو دی ایبلٹی, میں ان ساری چیزوں کو اکمپلش کر سکتی ہوں, تو سلولی میرا مائنڈ مجھے سپورٹ کرتا ہے, ریسورسفل کرتا ہے, اور آہستہ آہستہ میرے مائنڈ کی پازیٹیوٹی کی وجہ سے میں وہ سب چیزیں اچیو اور اکمپلش کرتی ہوں جو میں کرنا چاہتی ہوں. لائک وائز اگر آپ لوگ اپنے آپ کو تھرو آؤٹ دا ڈے نیگیٹیولی چارج کرتے جائیں گے تو آپ کا مائنڈ اسی کو بلیو کرے گا, وہ اسی کو رسپونڈ کرے گا جو آپ اس کو دکھا رہے ہیں. اگر آپ پازیٹیو دکھائیں گے تو وہ پازیٹیو بلیو کرے گا. دیکھیں ایک چھوٹی سی تھاٹ ہمیں ایموشنز کی طرف لے کے جاتی ہے, وہ ایموشنز ہماری فزیولوجی کو افیکٹ کرتے ہیں, فزیولوجی کی وجہ سے ہم بہیو کرتے ہیں. اب اگر ہم نیگیٹیو سوچ رہے ہیں تو ہم جیسے ہی نیگیٹیو سوچتے ہیں ہمارا مائنڈ اس کو بلیو کرتا ہے, ہمیں نیگیٹیو ایموشنز میں لے کر جاتا ہے, وہ نیگیٹیو ایموشنز ہمارے نروس سسٹم کو ایکٹیویٹ کرتے ہیں اور ہم نیگیٹیو بہیو کرتے ہیں. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم ان سب چیزوں سے نکلیں تو ہمیں تھاٹس کو پازیٹیو کرنا ہے, ہمارے ایموشنز پازیٹیو ہو جائیں گے, ہماری فزیولوجی پازیٹیو ہوگی اور ہمارا بیہیویئر پازیٹیو ہو جائے گا. ان سب چیزوں کو ہم فردر اپنی نیکسٹ ویڈیوز میں بھی ڈسکس کریں گے, جہاں پر ویل بی ڈسکسنگ اباؤٹ بینگ پازیٹیو and coming out of the effects of these bullying and depressive episodes جو آپ کے ساتھ ہو رہی ہوتی ہیں. That's all for today. If you enjoyed the video, give us a thumbs up. For more information, follow us on our social media. To book an appointment, give us a call. And I would catch you in the future videos. Thank you. Allah Hafiz.